अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज बात करेंगे कि अपोस्टल की जो अपॉइंटमेंट है उसके हवाले से लोगों के बहुत ज़्यादा कंसर्न्स हैं, बहुत ज़्यादा सवाल हैं कि वो कैसे मिलेगी। और दूसरी बात ये कि बहुत सारे लोग शायद अभी तक नहीं जानते, उनकी मालूमात के लिए एक और टॉपिक का हम अहाता करेंगे, और वो है कि अपोस्टल करवाने के दो कौन से तरीके हैं और क्या वॉक इन अपोस्टल अभी भी मुमकिन है या नहीं है। आप वॉक इन के थ्रू जो है वो अपोस्टल करवा सकते हैं या ये फैसिलिटी बिल्कुल अवेलेबल नहीं है। ये 3-4 चीज़ें हैं और बड़ी अहम हैं, क्योंकि हर बंदा कि जो बाहर जाने का ख्वाहिशमंद है उसे इस प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। अगर आपने अटेस्टेशन करवानी है तो उसका क्या तरीकाकार है जो अभी चल रहा है फ़ॉरेन ऑफिस के अंदर, या उसके जो लाइसेंस ऑफिस हैं इस्लामाबाद, कराची, पेशावर, लाहौर, कोयटा और गुजरात, ये जो तमाम ऑफिस हैं इसमें वॉक इन की क्या फैसिलिटी है, उसमें आप क्या क्या करवा सकते हैं, ऑनलाइन में आपको क्या करना पड़ेगा, अपॉइंटमेंट लेने के लिए क्या करना पड़ेगा, और अपॉइंटमेंट के या जो प्रोसेस है अपोस्टल का उसके दो कौन से तरीके हैं। तो इन तमाम चीज़ों का अहाता करने से पहले एक चीज़ आपके नॉलेज में लाना बहुत ज़रूरी है कि फ़ॉरेन ऑफिस ने अभी कुछ अरसा हुआ है, 2-3 महीने आप अगर पिछले देख रहे हो, मॉनिटर कर रहे हो, तो बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट चेंजेस जो हैं अपने सिस्टम में इंट्रोड्यूस की हैं। नंबर 1, सबसे पहले तो उन्होंने जुलाई में जो है वो जो वॉक इन थी फैसिलिटी अटेस्टेशन और अपोस्टल की, वो मुअत्तल कर दी थी, और उसके बाद बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो मुश्किलात हुई लोगों को। फिर उन्होंने कोरियर सर्विस का आगाज़ किया कि जनाब आप इसके थ्रू जो है वो उसके थ्रू आप जो है अपना डॉक्यूमेंट जो है वो अटेस्ट या अपोस्टल करवा सकते हैं। तो सबसे पहली बात तो ये कि जो बाहर जाने की ख्वाहिशमंद है उनकी सहूलत के लिए बता दूं कि अपोस्टल करवाने के सिर्फ 2 ही तरीके हैं जो इस वक्त चल रहे हैं। वॉक इन आपको अपोस्टल नहीं करके दिया जाएगा, चाहे आप जो मर्ज़ी कर लें, आप किसी भी ऑफिस में चले जाएंगे आपको अपोस्टल नहीं करके दिया जाएगा, अटेस्टेशन ज़रूर हो जाएगी। आपके डॉक्यूमेंट्स अगर उनको अटेस्टेशन करवानी है आपने, तो आप बिल्कुल वॉक इन जाएँ, आपका दिन ज़रूर लगेगा, 30-40 रुपये, 50 रुपये लग जाएंगे आपके जो टिकट्स की फ़ीस है, उसके अलावा आपका कोई ख़र्चा नहीं है। लेकिन अगर आप यही काम अटेस्टेशन का किसी कोरियर सर्विस के थ्रू करवाएंगे तो आपको उसकी फ़ीस अदा करनी होगी, जो 1500 भी हो सकती है, 2000 भी हो सकती है, 3000 भी हो सकती है। और जो अगर बहुत ज़्यादा दूर के शहरों से करवा रहे हैं, जैसे 1-2 साहिबान ने बताया कि वो जेहलम से या मंडी बाउतीन से किसी ने एक ने करवाया, तो उन्होंने कहा जी 6-6 हज़ार रुपये भी फ़ीस वसूल की जा रही है। तो ये अब आपकी किस्मत है कि आप भावलपुर में रहते हैं तो फिर आपको ज़्यादा पैसे खर्च करने पड़ेंगे, रहीम यार खान रहते हैं तो ज़्यादा खर्च करने पड़ेंगे, क्योंकि जहाँ जहाँ जितना जितना डिस्टेंस है अपोस्टल करवाने का या अटेस्ट करवाने का डॉक्यूमेंट, और फिर जो कोरियर सर्विस वहाँ पर जो सर्विसेज दे रही है, ये फिर उनकी अपनी मर्ज़ी पे चल रहा है। कोई ऐसी फ़ीस नहीं है फ़ॉरेन ऑफिस की अटेस्टेशन के हवाले से। अपोस्टल की फ़ीस है, और वो मैं कई मरतबा दोहरा चुका हूँ, लेकिन एक मरतबा फिर आपकी सहूलत के लिए दोहरा देता हूँ। अगर आपका कोई ज़ाती डॉक्यूमेंट है, पर्सनल डॉक्यूमेंट है या एजुकेशनल डॉक्यूमेंट है, उसकी फ़ीस 3000 रुपये है। अगर आपका कोई लीगल डॉक्यूमेंट है उसकी फ़ीस 4500 रुपये पर डॉक्यूमेंट है। और अगर आपका कोई कमर्शियल डॉक्यूमेंट है तो वो आपको 12000 रुपये पे करने पड़ेंगे एक डॉक्यूमेंट की अटेस्टेशन या अपोस्टल के लिए, नॉट फॉर अटेस्टेशन। अब बात कर लेते हैं कि जो अपोस्टल की जो अपॉइंटमेंट है वो कैसे मिलेगी, क्योंकि जो 2 तरीके मैंने आपके सामने रखे हैं, एक तो कोरियर सर्विस का तरीका है और दूसरा है ऑनलाइन सर्विस का तरीका। ये भी जो हालिया तब्दीलियाँ आई हैं फ़ॉरेन ऑफिस के सिस्टम में, उसके बाद ये चीज़ सामने आई है कि आप ऑनलाइन जाकर अपना एक अकाउंट क्रिएट करके उसके थ्रू आप अपॉइंटमेंट के लिए अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करते हैं, फ़ी पे करते हैं अपने मोबाइल फ़ोन की एप्लीकेशन से, और उसके बाद आपको एक अपॉइंटमेंट डेट मिलती है। अब ये अपॉइंटमेंट डेट कैसे मिलेगी, इस हवाले से भी बहुत सारे लोगों के सवाल थे। तो जो मैंने फ़ॉरेन ऑफिस से बात की और जो लोग इस हवाले से इंफॉर्मेशन रखते हैं उनसे बात की, तो उनका ये कहना था कि चूँकि ये सिस्टम अभी बिल्कुल नया नया इंट्रोड्यूस हुआ है तो इसमें कुछ ना कुछ थोड़े बहुत डिलेज़ आ रहे हैं, लेकिन जो तरीकाकार है वो यही है। आप अपना अकाउंट बनाएंगे, आप अपनी सारी इन्फॉर्मेशन देंगे, आप अपनी प्रोफाइल बनाएंगे, उसके बाद आप अपना डॉक्यूमेंट जो है वो अपलोड करेंगे, और उसके बाद आपको एक ईमेल आ जाएगी। उस ईमेल को आपने देखते रहना है, क्योंकि उसके बाद उसी के जो है हवाले से एक सेकेंड ईमेल आपको मौसूल होगी और आपको इंटीमेट किया जाएगा कि अब आप अपनी अपॉइंटमेंट जो है वो डेट सेलेक्ट करें। आप अपने अपोस्टल को किस दिन जो है वो करवाना चाहते हैं प्रोसेस, वो डेट आप सेलेक्ट करें। फिर आप डेट सेलेक्ट करते हैं और उससे इसी दौरान आपने फ़ीस भी ऑनलाइन जो है अपनी मोबाइल एप्लीकेशन से जमा करवानी है। ईजी पैसा भी करवा सकते हैं, जैज़ कैश का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये ऑप्शन उसके अंदर मौजूद है। तो जो ऑनलाइन अपोस्टल वाली बात है वो मैंने आपके सामने पूरी तफसील रख दी है कि आपने कैसे करना है, और इस हवाले से अगर आपको कोई और इन्फॉर्मेशन दरकार है कि वो प्रोसेस कैसे होगा, तो मैंने एक वीलॉग उस हवाले से स्पेसिफिक किया है कि आपने अगर अपोस्टल जो है वो उसको अवेल करना है, उसको कैसे करवाना है, वो पूरा प्रोसेस अकाउंट बनाने से लेकर और सारी चीज़ें उसके अंदर स्टेप बाय स्टेप आपको समझा दी हैं, वो भी आप देख सकते हैं।
اب یہ جو دو طریقے میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں کہ ایک تو آپ نے کوریئر سروس کے تھرو کروانا ہے اور ایک آپ نے جو ہے وہ آن لائن کروانا ہے. دونوں طریقوں میں ٹائم اور فیس جو ہے اس کو تھوڑا سا ڈسکس کرنا ضروری ہے, کیونکہ جو آپ کوریئر سروس کے تھرو اپنی چیز پروسیس کروا رہے ہیں اس کے اندر دو چیزیں انوالو ہو جاتی ہیں. ایک اس کے اندر فورن آفس کی فیس انوالو ہو جاتی ہے, اور دوسری چیز اس کے اندر جو کوریئر سروس کے چارجز ہیں وہ بھی انوالو ہو جاتے ہیں. پھر آ جاتا ہے ٹائم آپ کو کتنا لگے گا. اب اس حوالے سے بہت ساری چیزیں ہیں جو میری نظر سے بھی گزری ہیں, میرے ایکسپیرینس میں بھی آئی ہیں, اور جو لوگ اس پروسیس سے گزرے ہیں انہوں نے بھی شیئر کی ہیں. ایک تو یہ کہ اگر آپ اسلام آباد میں ہیں یا اس کے سراؤنڈنگ ایریاز میں تو شاید آپ کو اتنا زیادہ ٹائم نہیں لگ رہا, یا آپ لاہور میں ہیں یا کسی ایسے سٹی میں ہیں کہ جہاں سے جو فورن آفس کا جو آفس ہے, چاہے وہ اسلام آباد کا آفس ہو یا جو کراچی, لاہور, اسلام آباد کے علاوہ جہاں جہاں ان کے آفسز ہیں وہاں اگر آپ رہ رہے ہیں تو ٹائم آپ کا تھوڑا سا کم لگے گا. لیکن اگر آپ کسی اور شہر سے, کسی اور جگہ سے, کسی اور جو بھی کوریئر سروس وہاں پر یہ فیسلٹی دے رہی ہے اس کے تھرو کرواتے ہیں تو وہاں سے ٹائم جو ہے, بہت سارے لوگوں کی یہ کمپلین ہے کہ مہینہ 30 دن 40 دن بھی جو ہے وہ لگ رہے ہیں. اس کے علاوہ بھی کئی لوگوں نے اس سے بھی زیادہ ٹائم بتایا, لیکن ایسے بھی لوگ موجود ہیں کہ جنہوں نے بتایا کہ ہمارا ایک ہفتے کے اندر بھی جو ہے وہ اپوسٹل ہو کے آیا ہے, 10 دن میں بھی ہو کے آیا ہے, 12 دن میں بھی ہو کے آیا ہے. لیکن اس کے اندر میں نے یہ دیکھا کہ ان کا جو ڈسٹنس تھا فرام دی فورن آفس, جو بھی جس بھی شہر میں وہ تھے, وہ کافی کم تھا. اسلام آباد میں اگر آپ مجھ سے پوچھتے ہیں اگر آپ نے اپوسٹل کروانا ہے ڈاکیومنٹ اور آپ کو جلدی چاہیے, تو میں نے دو لوگوں کا, دو جو ادارے ہیں ان کا, ایک کا تو میں نے خود ایکسپیرینس کیا اور ایک کے بارے میں بڑے پازیٹیو کامنٹس آئے ہیں, وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. جو میں نے خود ایکسپیرینس کیا ہے وہ ECS اپارا ہے. یہاں سے اگر آپ اپنے ڈاکیومنٹ اٹیسٹ یا اپوسٹل کرواتے ہیں تو مجھے ایک ڈاکیومنٹ میں نے مطلب 2 مرتبہ میں نے اٹیسٹ کروائے ہیں ڈاکیومنٹ, اور وہ مجھے 2 دن کے اندر وصول ہو گئے ہیں واپس. اپوسٹل جو ہے اس میں انہوں نے, جب پہلی مرتبہ میں نے اپوسٹل کروایا تھا تو 23 دن میرے خیال میں 22-23 دن لگے تھے. لیکن اس کے بعد جب میں گیا تو انہوں نے مجھے اپڈیٹ کیا تھا کہ اب ہم تقریباً 10 سے 12 دن میں اپوسٹل کروا کر بھی دے دیتے ہیں. جو جیریز ہے دوسرا جس کا میں نے ذکر کیا آفس کا, وہ بھی کافی ریلائبل ہے اور اس کے حوالے سے بھی کافی پازیٹیو جو ہے وہ ریویوز آئے ہیں. بہت سارے لوگوں نے ویڈیوز کے نیچے بھی کامنٹ کر کے بتایا, لاہور سے بھی خاص کر اور اسلام آباد سے بھی, کہ جو جیریز کی سروس ہے وہ فیس بھی کم چارج کر رہے ہیں کوریئر سروس کے جو چارجز ہیں اس کے حساب سے, اور ان کا ٹائم بھی بہت کم ہے. یعنی کہ ہفتہ 10 دن جو ہے وہ ان لوگوں نے بتایا کہ ہفتہ 10 دن کے اندر آپ کا ڈاکیومنٹ اپوسٹل ہو کے واپس آ جاتا ہے. تو جن لوگوں کو یہ جو بہت پوچھتے ہیں مجھ سے کہ جناب وہ بتائیں کہ ارجنٹ کروانا ہو تو کیسے ہوگا, تو میرا خیال ہے کہ اگر ابھی آپ فورن آفس کا جو پورا سسٹم ہے اور جو چیزیں ہیں اور جو صورتحال ہے وہ دیکھیں تو اس کے اندر ہفتہ 10 دن جو ہے کنسیڈر اٹ ارجنٹ جو ہے نا, اس کو آپ ارجنٹ ہی کنسیڈر کریں. اس سے زیادہ کم میں تو پھر میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسا طریقہ ہے جو ابھی لوگ استعمال کر سکیں. تو یہ جو چیزیں تھیں, آن لائن اپوسٹل آپ نے اپوائنٹمنٹ ڈیٹ کیسے ملے گی اور کیسے لینی ہے آپ نے, وہ میں نے آپ کو سمجھا دیا. دوسرا یہ کہ 2 طریقے کون سے ہیں, ان کو کیسے اویل کرنا ہے, اور تیسرا یہ کہ آج ہم نے یہ بھی کور کر لیا کہ جو ادارے اچھے طریقے سے آپ کو جلدی اور کم فیس میں, مناسب فیس میں, کم تو میں نہیں کہوں گا, جو آپ کو اپوسٹل کروا کے دے رہے ہیں وہ کون کون سے ہیں. TCS کے حوالے سے بھی بہت سارے لوگوں نے بات کی, لیکن میرے حساب سے ان کے جتنے ریویوز آئے وہ کافی نیگیٹو تھے, کیونکہ انہوں نے بہت زیادہ ٹائم جو ہے وہ کنزیوم کیا ہے لوگوں کا. تو اس کو ابھی فی الحال اوائڈ کریں جب تک کہ وہ اپنی سروسز بہتر نہیں کر لیتے ہیں. اور میرا یہ خیال ہے اور میری یہ سجیشن, اور میں پہلے بھی کئی مرتبہ دے چکا ہوں کہ فورن آفس کو اس حوالے سے تھوڑا اور متحرک ہونے کی ضرورت ہے, تھوڑا اور ایکٹیو ہونے کی ضرورت ہے, کیونکہ انہوں نے جو ڈیزگنیٹڈ جو ہیں وہ پوائنٹس بنا دیے ہیں, اس کے بعد ان کو مانیٹر کرنا, ان کو ٹائملی جو ہے ان سارے پروسیس کو کمپلیٹ کرنا از ناٹ اے بگ ٹاسک. یہ آرام سے کیا جا سکتا ہے. اگر لوگوں کی تعداد بڑھانے سے یہ کام ہو جاتا ہے تو آئی تھنک ان کو اس کے اوپر فوکس کرنا چاہیے, اور یہ کام آپ کریں گے تو لوگوں کو بہت زیادہ آسانی ہو جائے گی. بہت سارے لوگ ہیں جن کے جاب کے ایشوز ہیں, جن کے ایجوکیشنل ایشوز ہیں, جنہوں نے ایک ٹائملی چیز جو ہے وہ سبمٹ کروانی ہوتی ہے, کمپلیٹ کرنی ہوتی ہے, لیکن جب ان کو ڈاکیومنٹ اپوسٹل یا ٹیسٹ نہیں ملتے ہیں ٹائملی تو ان کا بہت سارا کام خراب ہوتا ہے. امید ہے اس حوالے سے فورن آفس جو ہے وہ کوئی بہتری لائے گا, اور جب وہ لائے گا تب ہم دیکھیں گے اور اس حوالے سے بھی بات کریں گے. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.